Hi everyone, this is Ali Naqvi and you are watching the 5Ws. रमज़ान आ चुका है, रहमतों और बरकतों का महीना स्टार्ट हो चुका है, लेकिन ये महीना बहुत डिफरेंट है इस दफ़ा हर हवाले से। चाहे वो शॉपिंग हो, इबादत हो या हमारी इफ्तार गेट टुगेदर्स हों, हर चीज़ जो है वो कोरोना वायरस की वजह से मुतासर हुई है। इस महीने में जो एक तरफ तो हमारी जो रिलीजियस रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो तो अपनी जगह हैं, लेकिन इस महीने में हमें बहुत रिस्पॉन्सिबल बिहेव करना है और जो इंस्ट्रक्शंस और एसओपीज़ गवर्नमेंट ने हमें दिए हैं उसको हमने स्ट्रिक्टली फॉलो करना है और एक ज़िम्मेदार सिटीज़न होने का अपना सबूत देना है। इस वीडियो में मैं कोरोना पर बात नहीं करूँगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्केटिंग, एडवर्टाइजिंग और बिज़नेस रिलेटेड एक्टिविटीज़ की जो रमज़ान में बहुत अपने अरूज पर होती हैं, उनको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बिज़नेस और मार्केटिंग के हवाले से रमज़ान बहुत इम्पोर्टेंट महीना है और हमेशा से रहा है। ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है रिटेलर्स के लिए, मार्केटियर्स के लिए और ब्रांड्स के लिए, ख़ास तौर पर एफएमसीजी ब्रांड्स के लिए कि वो इस महीने का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं। लेकिन कोरोना वायरस की वजह से जो हालात मुल्क में हैं और जिस तरह से मार्केट्स को शट डाउन किया गया है और सेलेक्टिव मार्केट्स जो हैं वो सिर्फ ओपन हैं, तो ये एक बड़ा टफ़ चैलेंज है मार्केट के लिए, एफएमसीजी ब्रांड्स के लिए कि वो किस तरह से कोप करते हैं सिचुएशन को। और जिस तरह सब पाकिस्तानी और हर तरह का जो फ़र्द है, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, वो इफ़ेक्ट हुआ है, हर तरह का बिज़नेस इफ़ेक्ट हुआ है। तो इस महीने में जिस तरह की एक्टिविटी बिज़नेस की देखने को मिलती थी वो इस दफ़ा शायद हमें देखने को नहीं मिलेगी और जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसको काफ़ी हैवी लॉस जो है वो बेयर करना होगा। कोई भी टॉपिक हो, कोई भी डिस्कशन हो, यू कैन नॉट कीप कोरोना आउट ऑफ इट। कोरोना वायरस हैज़ बिकम अ नाइटमेयर फॉर ब्रांड्स, ख़ास तौर पर वो ब्रांड्स जो रिटेल और होलसेल पर रिलाई करते थे। मैं बात कर रहा हूँ उन ब्रांड्स की जो एफएमसीजी ब्रांड्स के अलावा हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल फुटवेयर ब्रांड्स हैं, क्लोथिंग ब्रांड्स हैं, या इवन इलेक्ट्रॉनिक्स के ब्रांड्स हैं। अगर आप 8-10 साल पीछे जाएं तो एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग सर्कल्स में ये बात बड़े ज़ोर शोर से की जाती थी कि ब्रांड्स को अपनी डिजिटल प्रेजेंस को बढ़ाना चाहिए और ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल्स जो हैं उनको डेवलप करना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में ब्रांड्स ने इसको उस तरह से रिस्पॉन्ड नहीं किया और इसका जो एडवांस है वो बहुत स्लो रहा है। लेकिन मौजूदा हालात में जिस तरह की मार्केट सिचुएशन डेवलप हो गई है कोरोना के बाद, जिन ब्रांड्स ने अपनी शॉपिंग पोर्टल्स ऑनलाइन डेवलप किए हैं और जिन ब्रांड्स ने डिजिटल मार्केटिंग पर इन्वेस्ट किया है, उनके ज़्यादा चांसेस हैं इस सिचुएशन में सर्वाइव करने के। एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री रमज़ान में बहुत एक्टिव होती है। जैसे कि हमने पहले बात की कि ब्रांड्स जो हैं उनके लिए सेल्स अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होती हैं, मार्केटिंग अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होती हैं, कंपटीशन इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ब्रांड्स ये कोशिश करते हैं कि जितनी पावरफुल हो सके कैंपेन डेवलप करें और स्टैंड आउट करें ताकि वो मार्केट में मार्केट लीडर्स बन सकें। जितना बड़ा ब्रांड होता है उतनी ही बड़ी उसकी कम्युनिकेशन हमें नज़र आती है, उतनी बड़ी कैंपेन आइडिया के साथ वो आते हैं। हर साल आपने देखा होगा टॉप ब्रांड्स जिसमें अगर हम उनका नाम लें तो सर्फ एक्सेल है, पेप्सी है, कोक है, रूह अफ़ज़ा है, जाम शीरी है। इसके अलावा और दूसरे ब्रांड्स हैं जो कि जिसमें हमें कुकिंग ऑयल के ब्रांड्स मिलते हैं और दूसरे खाने पीने के जो ब्रांड्स हैं वो पूरी अपनी फोर्स के साथ इस महीने में एडवर्टाइजिंग पर और मार्केटिंग पर इन्वेस्ट करते हैं। वैसे तो बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो हर साल रमज़ान स्पेसिफिक कैंपेन्स करते हैं, लेकिन कोई करे ना करे दो ब्रांड्स ऐसे हैं जिनकी हर दफ़ा जो है वो बड़े एक फोर्स के साथ आते हैं, जिनमें पेप्सी है और कोक है। पेप्सी की अगर हम बात करें तो पिछले 1-2 सालों से उन्होंने स्पेशली लास्ट ईयर उन्होंने कोई मेजर कैंपेन नहीं की और अपनी जो एक ऑन गोइंग कैंपेन थी उसी को उन्होंने एक्सटेंड करके
رمضان میں بھی اس کو ایئر کیا. لیکن اس سے پہلے جو پیپسی کی ایک کیمپین تھی لیڈر آف لائٹ، اس نے بہت لوگوں کو ایموشنلی بھی اور ویسے بھی بہت ہارٹ ٹچنگ کیمپین تھی، بہت بڑا موو کیا لوگوں کو. اور اس کیمپین کو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ایگزیکیوٹ کیا، اور وہ 1 سال سے زیادہ اس کیمپین کو یوٹیلائز کیا مختلف تھیمیٹکس کے ساتھ. لیکن انفارچونیٹلی لاسٹ ایئر بھی جیسے میں نے کہا نہیں آئی کوئی کیمپین، اور اس سال بھی کرونا کی وجہ سے شاید پیپسی اس لیول کی کیمپین ہمیں نہ دے سکے جیسا کہ لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پیپسی جو ہے وہ کرے گا. لاسٹ ایئر کوک نے کوئی رمضان اسپیسیفک کیمپین نہیں کی، بلکہ اپنی پرانی کیمپین ایدھی فار ایدھی کو ہی رن کیا رمضان کے آخری عشرے میں. یہ کیمپین ٹائٹل تو بڑا اس کا کیچی ہے، بڑا اچھا ٹائٹل ہے، لیکن ایٹ دا کور آف اٹ اس میں کوئی آئیڈیا نہیں ہے، بلکہ چیریٹی فار دا سیک آف چیریٹی ہے. ان لائک پیپسی کی لیڈر آف لائٹ کیمپین کی اگر ہم بات کریں تو اس کے اندر جو ہے وہ ایک کانسیپٹ ہے، ایک آئیڈیا ہے، اور ایک کاز ہے جس کو لے کر برانڈ چلتا ہوا نظر آتا ہے. لیکن جو کوک کی کیمپین تھی اس میں وہ ایلیمنٹ مسنگ ہے، اور جسٹ ایک جو پیسے مانگنے والا جو فیکٹر ہے وہ اس میں بہت زیادہ ہے. یہ کیمپین جو ہے وہ ان حالات میں شاید زیادہ افیکٹو ہو، کیونکہ جو گورنمنٹ ہے، جو پرائم منسٹر صاحب ہیں، وہ بھی مانگنے کی بات کر رہے ہیں. تو شاید کوک کی جو یہ ایدھی فار ایدھی والی کیمپین ہے اس کو تھوڑا سا ماڈیفائی کر کے کرونا وائرس ریلیف فنڈ کے ساتھ اس کو جوڑا جا سکتا ہے. لیکن اگر ہم اوور آل بات کریں کوک کی کریٹیو اسٹریٹجی کی، مارکیٹنگ اسٹریٹجی کی، تو وہ ڈکلائن پر ہمیں نظر آتی ہے. خاص طور پر جب انہوں نے ایکسٹریمسٹ کیمپین کی تو بہت زیادہ تنقید ہوئی. میں نے بھی ایک آرٹیکل لکھا، اور ایون پیمرا نے اس کیمپین کو جو ہے وہ بین بھی کیا. اس کے بعد سے اگر ہم دیکھیں تو کوک کی کوئی بھی کیمپین جو ہے وہ کریٹیو اور تھیمیٹک اتنا اسٹرانگ ہمیں نظر نہیں آیا. ایک برر کے نام سے کیمپین کی گئی جو کہ بہت ہی چائلڈش کہا جا سکتا ہے اس کو. اس نے بھی کوئی امپیکٹ کریٹ نہیں کیا، حالانکہ اس کے اندر بہت زیادہ سٹارز بھی تھے، عاطف اسلم جیسی سیلیبریٹی بھی تھی، لیکن اس کیمپین نے کوئی امپیکٹ کریٹ نہیں کیا. اس کے بعد عدنان صدیقی کے ساتھ ایک ٹی وی سی آیا جس میں اگین کنزمپشن چارٹس تھے، اور کوک نے اپنے آپ کو کھانے کے ساتھ جوڑا، جو کہ ایک بہت ہی ڈیفینسو اسٹریٹجی ہے فار اے بیوریج برانڈ کہ وہ اپنے آپ کو کھانے کے ساتھ ایسوسیٹ کرے. کیونکہ جب آپ کے پاس آئیڈیاز ختم ہو جاتے ہیں تو آپ بالکل باٹم پہ آ جاتے ہیں اور اپنے برانڈ کو کھانے کے ساتھ جو ہے وہ اس کو ایسوسیٹ کرتے ہیں. اس سال لگتا نہیں ہے کہ کوئی نئے آئیڈیا یا کسی بڑے آئیڈیا کے ساتھ کوک جو ہے وہ رمضان کی کیمپین کرے گا، کیونکہ جیسا کہ پہلے بھی ہم نے کہا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے شاید پروڈکشنز جو ہیں وہ نہ ہو پائیں، اور بہت سارے برانڈز ہیں جو شاید ایگزیکیوشن میں جانا چاہتے ہوں لیکن وہ نہ کر پائے ہوں لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور کرونا وائرس کی وجہ سے. رمضان کے سٹارٹ میں شاپنگ کا سارا فوکس جو ہے وہ گروسری ریلیٹڈ آئٹمس پر ہوتا ہے، لیکن جس طرح رمضان آخری عشرے کی طرف بڑھتا ہے یہ ٹرینڈ جو ہے یہ شفٹ ہو جاتا ہے عید ریلیٹڈ شاپنگ کے حوالے سے. لیکن جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مارکیٹس جو ہیں وہ بند ہیں، تو شاید لوگوں کو عید کی شاپنگ کے حوالے سے شدید مشکلات کا سامنا ہو. لیکن اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک جو نیوز سرکولیٹ کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ شاید پرائم منسٹر صاحب یا فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ آخری عشرے میں مارکیٹس اوپن کرنے کا سوچ رہے ہیں. لیکن اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ یقیناً بہت ڈیزاسٹرس ہوگا پورے ملک کے لیے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ڈاکٹرز نے اپنی ورڈکٹ جو ہے وہ دے دی ہے، اور انہوں نے چاہے وہ سندھ کے ڈاکٹرز ہوں، میل ڈاکٹرز ہوں، فیمیل ڈاکٹرز ہوں، یا ان کا تعلق پاکستان کے کسی بھی حصے سے ہو، انہوں نے ہاتھ جوڑ کر یہ اپیل کی ہے کہ لاک ڈاؤن کو اسٹرکٹلی امپلیمنٹ کیا جائے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ اس طرح کا کوئی سٹیپ جس میں لوگوں کی جانوں کو خطرہ ہو وہ نہیں لیا جائے گا، اور مارکیٹس جو ہیں ان کو اوپن نہیں کیا جائے گا. سو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اسپیک ونس، تھینک یو.